बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जो बड़ी खबर है वो तो जाहिर है अमेरिका से मुतल्लिक तो आपको आगाह करते रहे हैं कि वहाँ पे हुकाम का रद्दअमल क्या रहा है, क्या बात कर रहे हैं। और अब दो ममालिक की और बात है, और वो दोनों ममालिक जो हैं वो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी पे भी उनका एक रंग दिखाई देता है, और जाहिर है उनकी सेब पाकिस्तान के अंदर भी है, और असर और रसूख तो है, इसमें तो कोई दूसरी राय ही नहीं है। और वो सऊदी अरब या दुबई या यूए या मुत्तहिदा अरब अमारात, आप उनको जो भी कहना चाहते हैं। अब आप जानते हैं कि जब ट्रंप की जानिब से और उनकी टीम की जानिब से जो कुछ कहा जा रहा है वो तो मैंने आपके सामने रख दिया है। अब इस सिलसिले में एक डेवलपमेंट तो ये है कि सऊदी अरब की जो शूरा है उनकी जानिब से उनके जो चेयरमैन हैं उस शूरा के, जिसको शूरा काउंसिल कहते हैं, डॉक्टर अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन इब्राहिम अल शेख, वो पाकिस्तान के दौरे के ऊपर है। और उनकी जो स्पीकर चैम्बर है अयाज सादिक साहब का, उसमें कुछ जो साबिक स्पीकर्स हैं कौमी असम्बली के, जिसमें राजा परवेज अशरफ भी थे और असद कैसर साहब भी थे, उनकी मुलाकात हुई है। और बताया गया है कि असद कैसर साहब ने वहां पे जो शूरा काउंसिल के चेयरमैन हैं डॉक्टर अब्दुल्ला, उनको इमरान खान की तरफ से सऊदी अवाम और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के लिए नेक ख्वाहिशात का पैगाम पहुंचाया है। अब एक डेवलपमेंट ये है, लेकिन दूसरी डेवलपमेंट जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो डेवलपमेंट क्या है। वो डेवलपमेंट फयाज राजा साहब सीनियर सहाफी हैं इस्लामाबाद से, उनकी है, और उन्होंने कुछ सिफारती जराए के हवाले से दावा किया है। और वो सिफारती जराए के हवाले से क्या दावा है वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। उन्होंने लिखा है कि इस्लामाबाद के सिफारती जराए का दावा, अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट के वाज़े पैगाम के बाद सऊदी अरब और दुबई ने भी पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को इमरान खान से अपने मामलात ठीक करने का मशवरा दे दिया। यानी इस कहने का मतलब ये हुआ कि वो इस वक्त ये कह रहे हैं कि चूंकि अमेरिका की तरफ से वाज़े पैगामात आ रहे हैं, तो जब उनकी जानिब से वाज़े पैगामात आए हैं तो उसके बाद जो सऊदी अरब की या दुबई के हुकाम हैं उनका भी ये पैगाम यही है कि आप अपने घर को इन ऑर्डर करें, और घर को इन ऑर्डर करने का सिर्फ एक ही हल है कि आप इमरान खान से अपने मामलात को तय करें। अब ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। आप जब ये कहते हैं, अब आप कहेंगे कि सऊदी अरब क्या और दुबई ये कर सकते हैं। मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूं। मुल्क में मार्शल लॉ लगा, मार्शल लॉ ने नवाज शरीफ को पकड़ लिया, और उस वक्त जो है सऊदी अरब उसमें आया, और सऊदी अरब ने नवाज शरीफ को यहां से निकाला और नवाज शरीफ को जदा लेकर गए। और आपको याद होगा फिर वो मुआहिदा हुआ जिसमें कहा गया कि 10 साल का मुआहिदा था कि नवाज शरीफ सियासत से दूर रहेंगे। शरीफ खानदान ने कहा जी नहीं, वो 3 साल 5 साल, इस किस्म की बातें हुई। और फिर हमने देखा कि वो कुछ जो शहजादे थे उन्होंने उस मुआहिदे को अवाम के सामने रख दिया, और फिर बात जो है वो खुल गई। अब ये इंटरनेशनली बातें हो रही हैं। फिर लोकली आप जानते हैं कि इमरान खान अपोजिशन को इकट्ठे करते हुए दिखाई दे रहे हैं। उस इकट्ठा करने के दौरान जो है एक खबर ये थी कि जो मैंने भी आपको बताई कि इमरान खान जो है अपोजिशन के साथ मिलना चाहते हैं, जिसमें मौलाना फजलुर रहमान है, अख्तर मैंगल है, महमूद खान अचकज़ई हैं। लेकिन अब कामरान मुर्तजा जो उनके सेनेटर हैं वो इसके ऊपर ये कहते हैं कि अगर तो इमरान खान जो है वो मिलना चाहते हैं तो उनके मुताबिक अगर मौलाना साहब इमरान खान से मिलने जेल जाएंगे तो उनको ये अच्छा नहीं लगेगा। और अगर पार्टी की सतह के ऊपर कोई फैसला होता भी है तो जो JUI की दूसरे या तीसरे दर्जे की लीडरशिप है उनको उससे मुलाकात करने के लिए जाना चाहिए। चलें, इस हवाले से अगर आप कहते हैं तो कर लेते हैं, ऐसा ही होगा। लेकिन पहले जब आप मुलाकातें करते थे तो क्या दूसरे और तीसरे दर्जे की क़यादत जाती थी, ये भी सबको पता है। अच्छा, अब ये तो हो गई इमरान खान से मुतल्लिका बातें। कुछ बातें और भी हैं, और कुछ बातें आप जानते हैं जिसमें आप मुतासिर हैं, जिसमें मैं मुतासिर हूं, हम सब पाकिस्तानी मुतासिर हैं। और वो है पाकिस्तान के अंदर इंटरनेट का मसला। और उस इंटरनेट के मसले की वजह से यहाँ पे फ्रीलांसर्स को नुकसान हो रहा है, यहाँ IT से जुड़े हुए लोगों को नुकसान हो रहा है। इवन जो लोग बिजनेस करते हैं, जिन्होंने इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस करनी होती हैं, इंटरनेशनल ऑर्डर्स प्लेस करने होते हैं या डिलीवर करने होते हैं, उन सब को वो सारी की सारी मार्केट पाकिस्तान से निकल के कहीं और जा रही है। यानी हम मिलियंस ऑफ डॉलर्स उसका नुकसान बर्दाश्त कर रहे हैं। और अब जरा अंदाजा लगाइए कि आज एक जो हुकूमती रुकन थी उन्होंने इनसे ये पूछा कि आप ये बताइए, और उनका ज़हरा वदूद फातिमी जो है, अब उन्होंने ये पूछा कि ये बताइए कि ये जो आपने ट्विटर या एक्स के ऊपर पाबंदी लगाई है
کہ یہ کب پابندی اٹھائی جائے گی, اگر نہیں اٹھائی جائے گی تو اس کی ریزنز کیا ہے. اس کے اوپر انہوں نے جو آج منسٹر انچارج کابینہ ڈویژن ہے انہوں نے یہ بتایا ہے کہ جی پاکستان کی جو وزارت داخلہ ہے, جو محسن نقوی کی وزارت داخلہ ہے, اس نے 17 فروری 2024 کو پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کو یہ کہا تھا کہ آپ پاکستان کے اندر ٹویٹر یا ایکس کی جو سروسز ہیں اس کو بند کر دیں, اور اس حوالے سے کہا گیا تھا جی وہ کچھ کنٹینٹ ایسا ہے جس حوالے سے انہوں نے یہ پابندی کی. جب وہ قومی اسمبلی میں جواب دیا ہے کہ ہم نے اس بنیاد کے اوپر بات کیا, لیکن آج جو شیزہ فاطمہ ہیں وہ خطاب کرتی ہوئی دکھائی دی اور انہوں نے یہ فرمایا کہ جو ٹویٹر کی بندش ہے اس کا آزادی اظہار رائے سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور ان کے مطابق پاکستان میں آزادی اظہار رائے جتنی ہے وہ دنیا میں کسی کو حاصل نہیں ہے. اچھا, میرا خیال ہے کہ ہمیں بتانا چاہیے کہ اتنی آزادی اظہار رائے ہے کہ ہمارا ایک کولیگ ارشد شریف جیسا جید صحافی دیار غیر میں شہید ہو گیا, کچھ نہیں ہو پایا. ابھی کل کی بات ہے کہ آپ نے جناب آزادی اظہار رائے کی بنیاد کے اوپر ہمارے مطیع اللہ جان صاحب کے اوپر مقدمہ ڈالا. میں کسی کی بات نہیں کرتا, میں اپنی ذاتی بات کرتا ہوں. اتنی آزادی اظہار رائے ہے کہ پنجاب کالج کے واقعے کے اوپر رپورٹنگ ہم نے کی اور اس کی بنیاد کے اوپر میں خود FIA کا مقدمہ بھگت رہا ہوں. آپ کہتے ہیں آزادی اظہار رائے کون سے پاکستان کی, پھر وہ فرماتی ہیں جی اگر ہم نے آزادی اظہار رائے کو بند کرنا ہوتا تو پاکستان میں جو ٹویٹر اور پاکستان میں جو فیس بک اور ٹک ٹاک ہے اس کو ہم بند کرتے تو پاکستان میں تو 2% سے بھی کم لوگ جو ہیں وہ ٹویٹر اور ایکس کو استعمال کرتے ہیں. پھر وہ فرمانے لگی ہمیں شوق نہیں ہے انٹرنیٹ بند ہو, ہمارے پاس کوئی بٹن نہیں ہے کہ انٹرنیٹ بند ہو جائے, قومی سلامتی سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے. میں بصد احترام یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دنیا اسلام کی واحد ریاست جو کہتی ہے کہ میں ایٹمی ریاست ہوں, کیا اس کی قومی سلامتی کا تعلق ٹویٹر کے ساتھ ہے؟ یعنی ٹویٹر بند کر دیا جائے تو ہماری قومی سلامتی سیکیور ہو جاتی ہے, اور اگر ٹویٹر کھل جائے تو کیا ہماری قومی سلامتی خطرے میں پڑ جاتی ہے؟ یہ دنیا کے کس دور میں آپ رہ رہے ہیں؟ آپ یہاں پہ یہ جسٹیفیکیشنز دے رہے ہیں کہ آپ نے ٹویٹر کو کیوں بند کیا ہوا ہے, اور جس سے آپ کا مقابلہ ہے, آپ کا دشمن جو ہے, آپ کو پتا ہے کہ انڈیا کے اندر سکولوں کے اندر اب انہوں نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو پڑھانا شروع کر دیا ہے. تو بھائی آپ کس دنیا میں رہ رہے ہیں, آپ کس مائنڈ سیٹ کے ساتھ رہ رہے ہیں؟ آپ کو اس حوالے سے سوچنا چاہیے. اور آپ پھر ان سے یہ پوچھا گیا کہ چلیں یہ بتا دیجئے کہ آپ کب اس کو کھولیں گے. تو اندازہ کیجئے جب ہم پھر کہتے ہیں نا کہ اس حکومت کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے تو پھر لوگ برا مانتے ہیں. تو جو پارلیمانی سیکرٹری IT کے تھے ساجد مہدی صاحب, انہوں نے فلور آف دی ہاؤس کے اوپر کہا کہ پاکستان میں نا سیکیورٹی کے مسائل چل رہے ہیں, اور ہم نے چونکہ وزارت داخلہ کی ایڈوائس کے اوپر, محسن نقوی کی وزارت کے ایڈوائس کے اوپر انٹرنیٹ بند کرتے ہیں, تو بھائی یہ کب کھلے گا, کب ٹھیک ہوگا, اس کا ٹائم پیریڈ بھی وزارت داخلہ ہی بتا سکتی ہے. ہم کچھ نہیں کر سکتے, وہ بہتر جانتے ہیں کہ حالات کب ٹھیک ہوں گے. پھر ان کے جو اپنے منسٹرز ہیں, قادر پٹیل جو ان کے حامی جماعت کے ہیں, وہ کہتے ہیں جی پاکستان میں انٹرنیٹ کا انہوں نے ستیہ ناش مار دیا ہے, اور نہ کوئی تصویر کھلتی ہے نہ کوئی ویڈیو کھلتی ہے. تو ان کا XYZ کچھ بھی ہو, کچھ بھی کھل نہیں رہا. یہ کون سی فائر وال لگا رہے ہیں جو لگنے نہیں آ رہی. تو اب حکومت کے پاس بھی کوئی جواب نہیں ہے, اور حکومت کس کے اوپر ڈال رہی ہے؟ محسن نقوی کے پاس. اب اس کو ڈاٹ کو کنیکٹ کریں اور یہ بتائیں کہ محسن نقوی کون ہے, محسن نقوی کس کے نمائندے ہیں, تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ انٹرنیٹ بند, انٹرنیٹ کھولنے کا فیصلہ اس حکومت نے نہیں کرنا. بیچارے یہ حکومت ان کو کیا کہنا چاہیے, خود بھی تو مانگے تانگے کی اور ان چیزوں کے حوالے سے ہے. انہیں تو خود اپنے معاملات کو دیکھنے کے لیے فیصل واوڈا یا محسن نقوی کی طرف دیکھنا پڑتا ہے, تو یہ کیا کر سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.